बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी दो आयतें बताने जा रहा हूँ, ऐसी दो आयात बताने जा रहा हूँ कि जो बंदा भी इन आयात को अपने घर की दीवार पर लगा लेगा, यकीन करें कि उसके घर से नेमतों की कमी भी नहीं होगी किसी भी किस्म की। उसके घर में सामान इतना भर जाएगा, उसके घर में खाने पीने की चीज़ें, उसके घर में जो कुछ वो चाहता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको देना शुरू कर देगा। यकीन करें कि ये आयात ऐसी हैं कि जब मैं इनके बारे में आपको बताऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि वाकई इस बंदे ने तो सच कहा है। तो ये वीडियो एंड तक देखिए, क्योंकि इसमें जो मैं आपको चीज़ें बताने जा रहा हूँ वो इंतहाई ख़ास हैं, किसी दूसरे चैनल पे आपको मिलने वाली नहीं है। तो ज़रा सुनिए गौर से। नाज़रीन, हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि लोग उसकी बातें मानें, वो जो चाहता है और वो अगर सही चाहता है तो लोग उसको ओबे भी करें। नाज़रीन, इसको आप मैनेजमेंट भी कह सकते हैं और इसको आप हुकूमत भी कह सकते हैं। हुकूमत घर के लेवल पे भी हो सकती है, मुल्क की सतह पर भी हो सकती है, ऑफ़िस में भी हो सकती है। आप लोगों ने गौर किया होगा कि हर घर में कोई ना कोई बंदे ऐसे होते हैं, या एक या दो, जिनका कहा सब लोग मानते हैं। वजह ये होती है कि उन्होंने अपना एक रोब जमाया होता है घर में। फॉर एग्ज़ाम्पल, घर में वो सबसे पहले बाप होता है, उसका ज़ाहिर एक रुतबा भी है, फिर माँ भी हो सकती है, हत्ता कि बेटा भी हो सकता है, बेटी भी हो सकती है, बहू भी हो सकती है। यानी घर में रहने वाले कोई भी ऐसा एक शख्स जो है वो अपना एक रवैया ऐसा अख्तियार कर लेता है कि सब लोग उससे डरते भी हैं और कोशिश होती है सब की कि ये किसी काम से नाराज़ ना हो जाए। वो जो बंदा कहता है, वो बंदा जो भी कहता है, सब लोग उसकी बात मानते हैं, हत्ता कि घर के बड़े भी उसकी बात मानते हैं अगर वो छोटों में से है तो। ये क्या वजह है नाज़रीन? आखिरकार कुछ लोग, क्या वजह है कि उनके अंदर ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं कि वो हुकूमत करना शुरू कर देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, घर में अगर एक नई बहू आ जाए तो उसका एक रवैया ऐसा हो जाता है कि वो सबको अपने कंट्रोल में कर लेती है, और चाहे तो सास आए तो वो भी बहू को कंट्रोल में कर लेती है, और बेटा बेचारा तो खैर वो कंट्रोल करते नहीं है, वो तो दोनों तरफ में डिवाइडेड होता है, ना 3 में ना 13 में। उसका काम होता है सिर्फ बर्दाश्त करना। हर घर की एक ही स्टोरी है। तो नाज़रीन, ये कुछ ऐसे हालात होते हैं, कुछ ऐसी शख्सियात होती हैं जिनमें ये खूबियाँ पाई जाती हैं। एक आयत नाज़रीन ऐसी है कि अगर वो आयत आप विर्द करना शुरू कर दें, उसका विर्द करना शुरू कर दें कम से कम 31 दफ़ा रोज़ाना की बुनियाद पर, और यकीनन लोग भूल जाते हैं, लोग इसको भूल जाते हैं। तो नाज़रीन, जो लोग भूल जाते हैं उनके लिए हम ये कहते हैं कि अपने घर की दीवार पर उस आयत का फ्रेम लगा दीजिए कि आते जाते चलते फिरते आप जब उसको देखेंगे तो ज़ाहिर है फिर आप उसको पढ़ते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक घर में आप उसकी फ्रेम लगा दी आपने, तो आपने आते जाते हुए पढ़ना है। हो सकता है अभी 31 से ज़्यादा पढ़ दें, लेकिन सामने खड़े होकर बैठ के 31 दफ़ा पढ़ दें तो आपको तो वजीफ़ा हो गया। अब ये है कि जिस कमरे में वो आयत लगी होगी वो वाली, तो वहाँ के लोग क्या करेंगे? वो रूल करेंगे, वो हुक्मरानी करेंगे। नाज़रीन, अगर आप मुझे इसके लिए मिसाल मुझसे पूछें कि मैं आपको एक मिसाल दूं, तो ये मैं आपको वीडियो दिखाता हूं कि रावलपिंडी सदर में एक बिल्डिंग है। बिल्डिंग का नाम है आर्मी वेलफेयर ऑफिस। उस बिल्डिंग पे वो आयत लगी हुई है। ये मैं अभी आपको वीडियो दिखाता हूं। और आयत क्या है? अन्नल्लाह सख्खर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अगर मैं इसका तर्जुमे में अगर मफ़हूम आपको बताऊं तो इसका मतलब पता है क्या होता है? कि बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीनों और आसमान को तुम्हारे अंडर कंट्रोल कर दिया है। यानी ज़मीन और आसमान में हर चीज़ आ जाती है। मतलब ज़मीन की अगर बात करें तो ज़मीन में तो हर बंदा आगे पीछे, तो अगर आपके पास ये ताकत हो तो ज़मीन में तो आपकी हुक्मरानी चलेगी। आप देख लीजिए माशाल्लाह, जिस ऑफ़िस पे ये आयत लगी हुई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको मतलब यह कि ये हुक्मरानी दी हुई है। ये अल्लाह के काम है, जिसको मर्ज़ी दे। किसी को सुनने में अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन बात होती है फैक्ट की। तो ये देखिए, इस बिल्डिंग के ऊपर मैंने आज मतलब मैं गुज़र रहा था रावलपिंडी उसी जगह से, तो मैंने ये आयत देखी तो मैंने कहा चले आपके लिए ये वीडियो बना लाऊं।
تو پھر ناظرین یہ دیکھیے کہ اسی بلڈنگ کے دوسری طرف ایک اور آیت لگی ہوئی ہے، اسی بلڈنگ کے فار ایگزامپل جب آپ مشرق سے مغرب کی طرف جاتے ہیں، یعنی آپ ادھر کہ راولپنڈی میں جب انٹر ہوتے ہیں تو آپ پشاور کی سائڈ پہ جاتے ہیں تو آپ کو یہ آیت نظر آتی ہے ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض۔ جب آپ پشاور کی سائڈ سے آتے ہیں، راولپنڈی میں داخل ہوتے ہیں، تو اسی بلڈنگ کے دوسرے کنارے پہ آپ کو ایک اور آیت نظر آئے گی، بڑا گہرا معنی ہے اس کا، یہ بڑا گہرا معنی ہے، غور کیجئے۔ وہ آیت لگی ہوئی ہے سورہ الرحمن میں، جو بار بار تکرار کے ساتھ آیت آئی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ تو ناظرین اس کا مطلب ہے کہ یہ آیت لگنے سے اللہ رب العزت دیکھ لیں آپ کو نعمت عطا فرماتا ہے، آپ کے گھر میں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں آتی، خواہ وہ روپیہ پیسہ ہو، اناج ہو، نعمتوں کی بات آ رہی ہے تو اس میں ہر چیز آ جاتی ہے۔ اب میں یقین کریں، جو میری ویڈیو دیکھ لیجئے، میں نے اپنے گھر میں اپنے ٹی وی لاؤنج میں جو سٹنگ ایریا ہے ہمارا، وہاں پر یہ میں نے آیت لگائی ہوئی ہیں کہ تاکہ مجھے یہ آیت نظر آتی رہے اور میں بار بار اس کی تکرار کرتا رہوں۔ یہ ویڈیو میں بھی دیکھ لیجئے، ثبوت کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو ناظرین جو بھی بندہ یہ چاہے کہ جیسے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کی تو فریمز آپ کو بازار سے مل جاتی ہیں، بڑی آسانی سے مل جاتی ہیں، لیکن یہ جو آیت ہے نا، ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ لوگوں کے پاس کسی بھی جگہ پر آپ کے اویلیبل نہیں ہے، لیکن بہت بڑا فیکٹ ہے یہ۔ تو ہمارا خیر واٹس ایپ کا ایک گروپ ہے جو کہ فل ہو چکا ہے، تو جس بندے کو اس کی فریم چاہیے ہو، وہ 150 200 روپیہ یا 150 دے کے فلیکس والے کو دے کے وہ پرنٹ کروا سکتا ہے، 2 فٹ بائی 3 فٹ کی کروا لے۔ تو میں نے ڈیزائن بنا کے رکھے ہوئے ہیں، جس کو چاہیے، یہ میرا نمبر آ رہا ہے واٹس ایپ کا، اس پہ آپ صرف یہ لکھ دیں کہ مجھے اس آیت کی فریم بھیج دیجئے۔ اگر آپ کو یہ فَبِأَيِّ آلَاء کی آیت چاہیے، یہ بھی میں آپ کو فریم بھجوا سکتا ہوں۔ تو یہ دونوں آپ آیات اپنے گھر میں جو ہے وہ لگا دیں دیوار کے اوپر، اور دیکھیں اللہ رب العزت کیسے انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کو نعمتوں سے بھی بھر دے گا، اور آپ اپنے رشتہ داروں کے اوپر بھی حکمرانی کریں گے، اور گھر میں جو بندہ اس کی زیادہ ورد کرے گا، گھر میں اس کا روب اور دبدبہ ہو جائے گا۔ یہ بات میں ایسے ہی نہیں کر رہا، اس کے پیچھے ایک بہت بڑا لاجک ہے۔ تو ناظرین اس چیز کو آپ نے سیریس لینا ہے۔ کئی لوگ مجھے کہتے ہیں یار آیتیں پڑھنے کے لیے ہوتی ہیں یا دیواروں پہ لگانے کے لیے ہوتی ہیں؟ تو میرا بھائی، ہم دیواروں پہ خانہ کعبہ لگاتے ہیں کی تصویر لگاتے ہیں، مسجد نبی کی تصویر لگاتے ہیں۔ ان چیزوں کو جب ہم دیکھتے رہتے ہیں تو ان کے اثرات ہوتے ہیں جو ہمارے اندر آتے رہتے ہیں، آپ کو معلوم ہی نہیں ہے۔ اب خانہ کعبہ کے اوپر آیات لکھی ہوئی ہیں، خانہ کعبے کے اوپر آیات لکھنے کا کوئی لاجک بنتا ہے؟ لیکن ہے نا، خانہ کعبہ کے اوپر آیات لکھی ہوئی ہیں، مسجد نبی میں ہر دیوار پہ آیات لکھی ہوئی ہیں، انہوں نے تو کشیدہ کاری کی ہوئی ہے کتنی خوبصورتی سے، اور خانہ کعبہ کے اوپر جو آیات لکھی ہوئی ہیں سارے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت لگتی ہیں۔ تو بھائی اپنے گھر کو بھی ایسے آیات سے سجاؤ نا، ضروری ہے گھوڑے، ہاتھی اور یہ وغیرہ لگا کے آپ کریں؟ تو ناظرین یہ آپ مجھے اب میسج کریں واٹس ایپ پہ، اور میں انشاءاللہ آپ کو پرنٹ کاپی بھیج دوں گا۔ کسی بھی فلیکس والے کے پاس جا کے پرنٹ کروا کے فریم کروا لیں، تو جس طریقے سے مرضی بے شک کیلوں سے لگا دیں یا فریم کرا کے لٹکا دیں، آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ، یہ میرا دعویٰ ہے۔ ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔